से हम बात करेंगे। बैरिस्टर फारूक नसीम हमारे साथ मौजूद होंगे। बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर बताइएगा, पनामा लीक्स पर जुडिशल कमीशन बनाने से इनकार कर दिया गया है, क्या कहेंगे आप? मुझे कोई सरप्राइज नहीं लगी क्योंकि इनिशियल रिएक्शन चीफ जस्टिस साहब का और सुप्रीम कोर्ट का यही था कि उन्होंने पहले ही कहा था कि हम इस चीज में नहीं पड़ेंगे। और आज जो बात सामने आई है वो यही आई है कि जब तक कोई किसी किस्म का कंसेंसस नहीं होता पार्टीज में टीओआर के बारे में, और वजह यही है कि हमारे यहाँ अनफॉर्चुनेटली जो हमारे पॉलिटिशियंस हैं वो जो भी केस हार जाता है वो अदालत को ब्लेम कर देता है। जैसे फॉर एग्जांपल ये इलेक्शन रिगिंग केस में जब एक जुडिशियल कमीशन बना और उसने अपने तौर पे इसकी फाइंडिंग दी, अब पीटीआई वाले जो हैं कोई एविडेंस सबूत नहीं दे सके तो नेचुरली जुडिशियल कमीशन ने तो उसको रिजेक्ट करना था। उसका इल्जाम और उसका जो मलबा है अगर सुप्रीम कोर्ट के जजेस पे डाला जाएगा तो मुनासिब बात नहीं है। तो इसीलिए कोर्ट जो है वो बड़ी मोहतात है इस मामले में, क्योंकि उनका कोई पर्सनल इंटरेस्ट तो है नहीं। तो नेचुरली ये चीज होनी थी क्योंकि हर तरह का कंसेंसस हो और उसके बाद अदालतों को ये पता हो कि कोई फरीक जो है हारने के बाद ये नहीं कहेगा कि जी अदालत जो है उसकी गलती। ठीक, फारूक नसीम साहब, तो हम ये समझें कि अगर मुतफ़िका तौर पर टर्म्स ऑफ रेफरेंस सामने आते हैं तो फिर सोचा जा सकता है कि इस पर एक जुडिशियल कमीशन बन पाएगा? जो रिस्पॉन्स आया है चीफ जस्टिस साहब का वो यही है कि जब तक कंसेंसस नहीं होता हर तरह से तो उस वक्त तक तो अदालत बिल्कुल इस चीज को छुएगी नहीं। और कंसेंसस होने के बाद भी ये बावर कराना पड़ेगा चीफ जस्टिस साहब को और जुडिशियल कमीशन को कि एक फैसला या इन्वेस्टिगेशन जो जुडिशियल कमीशन करेगी वो किसी तरफ भी जा सकती है। हो सकता है वो प्राइम मिनिस्टर साहब के हक में जाए, उनके खिलाफ जाए, लेकिन ये बावर कराने की जरूरत है कि आइदर वे कोई जो है बाद में ये इल्जाम नहीं लगाएगा कि नहीं जी अदालत तो मिली भी थी। ठीक, और फारूक नसीम साहब, जो जवाब ये दिया गया है कि कई साल लग सकते हैं इन टर्म्स ऑफ रेफरेंस से, इससे हम ये भी पहलू देख सकते हैं कि ये भी इनकी जानिब से भी यही कहा जा रहा है कि सबसे पहले ऊपर से एहतसाब का अमल जो है वो शुरू हो। देखें ये तो कहना पर वक्त है और मेरा अपना पर्सनल ख्याल है, ये मैंने पहले भी एज ए चेयरमैन ऑफ पाकिस्तान बार काउंसिल ये बात मैं कर चुका हूँ, वो यही है कि बिजनेसमैन की केस को अलग किया जाए और पार्लियामेंटेरियन किया जाए। जो पार्लियामेंटेरियंस हैं उनका कड़ा एहतसाब जरूर होना चाहिए लेकिन बिजनेसमैन के लिए पाकिस्तान की जो ग्राउंड रियलिटीज हैं, इकोनॉमिक रियलिटीज हैं, कौन सी ऑफशोर कंपनी पैसे लेके आई, कहाँ किसके पास पैसे यहाँ से गए, ये तमाम चीजें ऐसी हैं जिसको बिजनेसमैन को इसके साथ नहीं किया जा सकता। पार्लियामेंटेरियंस को अलग करें और उनका एहतसाब करें और सबसे पहले ऊपर से शुरू करें। ठीक, और फारूक नसीम साहब, आप क्या समझते हैं मुमकिन तौर पर हुकूमत की स्ट्रैटेजी अब कानूनी तौर पर क्या हो सकती है? स्ट्रैटेजी तो यही है कि इसको डिले करें और जितनी ज्यादा से ज्यादा लोगों को इसमें डाला जाएगा उतना टाइम लगेगा। लेकिन ये अगर करना ये चाहिए था कि टीओआर को तय करके और भेज दिया जाता और उस पर ऑपोजिशन भी कहती है जी ठीक है हम इस पे तैयार हैं। अभी तो टीओआर पे एग्रीमेंट भी आप समझिए कि पता नहीं होता है या नहीं होता, तो मेरे हिसाब से तो इस वक्त एक डेडलॉक वाली सिचुएशन आ गई। ठीक, और जहां पर फारूक नसीम साहब डेडलॉक बना है वहां से ये भी अंदाजा लगाया जा सकता है कि हुकूमत के पास अब वो जो टाइम बाय करने वाली उनकी स्ट्रैटेजी थी वो अब ज्यादा देर ये लोग नहीं इस्तेमाल कर पाएंगे। ऑन द कॉन्ट्री मेरे हिसाब से तो हुकूमत की स्ट्रैटेजी काफी कामयाब हो गई, क्योंकि अब आप ये देखिए कि किस फोरम पर इंक्वायरी होगी, किस फोरम पे एहतसाब होगा, किस फोरम, क्योंकि पाकिस्तान के जो एफबीआर है, नैब है, एफआई है, वो थोड़ी करेगी ना, उसके अंदर इंडिपेंडेंस है ना, उसके अंदर एक्सपर्टीज है ना, इंटेग्रिटी है, वो थोड़ी कोई एहतसाब कर सकते हैं इस लेवल का। तो ये तो सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान की जो आला अदलिया है इसके लोग कर सकते हैं और वो एक्सपर्टीज कॉल भी कर सकते हैं। अगर उनके पास नहीं भी है बिलफर्ज तो वो एक्सपर्टीज कॉल भी कर सकते हैं। तो मेरे हिसाब से तो इस वक्त बिल्कुल डेडलॉक है और कोई और इस डेडलॉक का फायदा हुकूमत को है। ठीक, और जो जवाब आया है, जो जवाबी खत भेजा गया है चीफ जस्टिस की जानिब से टर्म्स ऑफ रेफरेंस पर जो एतराज उठाया गया है, ये कहीं ना कहीं वही एतराज है जो कि ऑपोजिशन की जानिब से भी उठाया जाता रहा है।
ضروری نہیں ہے. میرے خیال میں اس کو اس طرح نہیں دیکھنا چاہیے کہ عدالت جو ہے کسی گورنمنٹ یا اپوزیشن کی سائیڈ لے رہی ہے، بلکہ عدالت یہ کہہ رہی ہے کہ اگر ہمارے پاس آؤ تو بالکل نیک نیتی سے آؤ اور یہ طے کر کے آؤ کہ ٹی او آر کیا ہونے ہیں، اور اس کے بعد ہم جو فیصلہ دیں گے تو اس کو ہر ایک نے ماننا ہے. جی. اور فروخ صاحب یہ بھی کہا گیا ہے کہ انکوائری کمیشن کے لیے ایک باقاعدہ طور پہ قانون سازی کی ضرورت ہے. کس قسم کی قانون سازی کا ذکر کر رہے ہیں چیف جسٹس صاحب؟ میں ود ڈیو ریسپیکٹ، ہائیسٹ ریسپیکٹ، اس سے تو اگری نہیں کرتا. اس کی وجہ یہ ہے کہ 1956 کا جو اسٹیچوٹ ہے وہ موجود ہے، وہ قانون موجود ہے، اور اس قانون کے حساب سے جوڈیشل کمیشن بن سکتی ہے، انکوائری بھی ہو سکتی ہے، سارا کچھ ہو سکتا ہے. لیکن میرے خیال میں کیونکہ آپ ریکال کریں گی جب پی ٹی آئی نے دھرنے کے بعد جو دھاندلی کی جو بات کی تھی ساری، تو اس میں ایک خاص قسم کا ایک آرڈیننس آیا تھا، اور اس آرڈیننس کے تحت ایک جوڈیشل کمیشن بنا تھا. کیونکہ یہ آلریڈی ہو چکا ہے تو آسان طریقہ تو شاید یہی ہوگا کہ جو ایگزسٹنگ قانون ہے اس کے تحت جوڈیشل کمیشن کو تشکیل دیا جائے، اور اس کے تحت یہ بالکل ہو سکتا ہے. اگر آپ کو یاد کریں مرتضیٰ بھٹو صاحب کی جو ڈیتھ پر جو انکوائری انویسٹیگیشن ہوئی تھی، تو اس پہ جو انکوائری انویسٹیگیشن کے جو جوڈیشل کمیشن تھا، ایک جج تھے سپریم کورٹ کے جسٹس ناصر اسلم زاہد، اور 2 ججز سندھ ہائی کورٹ کے تھے، اور سارے سرونگ ججز تھے. اور وہ پوری انکوائری جو تھی باقاعدہ 1956 کے اسٹیچوٹ کے تحت ہوئی تھی. تو یہاں بھی یہ ہو سکتا ہے. لیکن اگر چیف جسٹس صاحب یہ کہتے ہیں کہ نیا قانون چاہیے تو نیا قانون بھی بنا دینا چاہیے. لیکن اصل چیز یہ ہے کہ دونوں فریقین یا سارے فریقین ٹی او آر پہ اتفاق کریں، اور اتفاق کرنے کے بعد یہ بھی طے کریں کہ کس کس کی انکوائری ہوگی. یہ نہیں ہے کہ اور بیرسٹر فروغ نسیم صاحب جہاں پر وہ قانون سازی کا ذکر کرتے ہیں وہاں پہ یہ کہتے ہیں کہ پہلے ٹی آرز کو آپس میں طے کیا جائے گا، یعنی کہ جو جوڈیشل کمیشن کے اراکین ہوں گے ان سے بھی بات ہونی چاہیے اس ٹرمز آف ریفرنس پر، ان کی ایگرینس بھی ضروری ہے. نہیں، اس کا یہ مطلب نہیں ہے. کیونکہ دیکھیے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پہلے آپ ٹی او آر آپس میں طے کریں، طے کرنے کے بعد قانون سازی کریں، یا قانون سازی کریں اور طے کریں، اس کے بعد ہمارے پاس بھیجیں، تاکہ ہمیں کوئی یہ نہیں کہے کہ نہیں جی ہمارا تو ٹی او آر یہ ہے اور ہمارا تو ٹی او آر یہ ہے. کیونکہ یہ جوڈیشل کمیشن دراصل عدالت نہیں ہوتی. عدالت اگر خود ہوتی ہے تو وہ تو چاہے فریقین کنسینٹ دیں نہیں دیں، جو ٹی او آرز ہیں یا ایشوز ہیں وہ فریم کر دیتی ہے. لیکن اگر جوڈیشل کمیشن میں جا رہے ہیں تو کنسنسس ضروری ہے ٹی او آر پہ. ٹھیک. اور اگر ٹی او آر پر کنسنسس ہو جاتا ہے اپوزیشن اور حکومت کا تو پھر بھی ضروری ہے خط کے متن کے مطابق کہ مناسب قانون سازی کی جائے. کیا فائدہ اس سے ہو سکے گا اگر جس قانون سازی کا ذکر چیف جسٹس صاحب کر رہے ہیں؟ میرا اپنا خیال یہ ہے کہ ایک دفعہ اگر کنسنسس ہو جاتا ہے ٹی او آر پہ، اور اس کے بعد چیف جسٹس صاحب کو یہ بتایا جائے کہ یہ ایگزسٹنگ، ان کو نیچرلی پتا ہے کہ 1956 کا اسٹیچوٹ ہے، اور ان کی طرف سے اگر یہ بات آتی ہے کہ وہ 1956 کا اسٹیچوٹ جو ہے وہ فلاں جگہ جو ہے وہ ڈیفیشنٹ ہے، تو نہ صرف اس میں امینڈمنٹ ہو سکتا ہے بلکہ نیا قانون بھی بن سکتا ہے. لیکن جیسے میں نے آپ سے گزارش کی، میری ناقص جو رائے ہے اس کے حساب سے جو 1956 کا اسٹیچوٹ ہے وہ کافی فلیکسیبل ہے، اور اس کے اندر تمام ایسی چیزیں، تمام تو نہیں لیکن ٹو اے گریٹ ایکسٹینٹ تمام چیزیں موجود ہیں جس کے تحت یہ جوڈیشل کمیشن بن سکتا ہے. اس میں انکوائری ہو سکتی ہے، اور پراپر آپ حمود الرحمان کمیشن آپ کے سامنے ہے نا، وہ تو بہت بڑا کمیشن تھا. تو یہ میں نے آپ کو 2 کمیشنز تو کم سے کم بتائے ہیں، حمود الرحمان کمیشن اور مرتضیٰ بھٹو کمیشن، یہ دونوں 1956 کے اسٹیچوٹ کے تحت بنے ہیں، اور اس پہ رپورٹیں بھی آئیں. تو میرے خیال میں اصل جو سیریس معاملہ ہے ٹی او آر کی کنسنسس کا ہے. قانون سازی ہے، ٹھیک ہے، قانون سازی بھی ایک ایسپیکٹ ہے، لیکن وہ اتنا فنڈامنٹل نہیں ہے. ٹھیک. اور آپ کیا سمجھتے ہیں ٹرمز آف ریفرنس جو اپوزیشن کی جانب سے ہیں اور حکومت کی جانب سے، کمیٹی بھی تو قائم کی گئی ہے اور کوشش کی جا رہی ہے کہ اسے مفاہمت ہو جائے، کتنے % چانسز آپ کو نظر آتے ہیں کہ مفاہمت ہو پائے گی، ٹرمز آف ریفرنس ایک متفقہ طور پر آ پائیں گے؟ مجھے تو نہیں لگتا. اس کی وجہ یہ ہے کہ دیکھیے گورنمنٹ کو سوٹ نہیں کرتا، اگر باقی تمام چیزیں کانسٹنٹ ہیں تو گورنمنٹ کیوں کنسنسس کرے گی؟ اور گورنمنٹ اگر کنسنسس نہیں کرے گی اور اسی طرح ڈیڈ لاک پڑا رہے گا تو جوڈیشل کمیشن بھی نہیں بنے گی.
जुडिशियल कमीशन नहीं बनेगी तो कोई इंक्वायरी होगी, मामला खत्म। ठीक, बहुत शुक्रिया बैरिस्टर फरूक नसीम साहब, चेयरमैन पाकिस्तान बार काउंसिल हमारे साथ